नाजरीन, एपिसोड नंबर 14, इसकी 13 किस्तें हम आपके सामने रख चुके हैं। ये 14 है और वी लॉग नंबर है 453 यानी 453 और पेज है 489 और हेडिंग पॉइंट नंबर 8 है शाह अम्मान के नाम खत। कौन सा खत? जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखा। नाज़रीन, ये जो टॉपिक है, सब्जेक्ट है, वो है बादशाहों और उमरा के नाम खतूत। नाज़रीन, इस किताब के राइटर मुसन्निफ मौलाना सफ़ी रहमान मुबारकपुरी। किताब का टाइटल और हेडिंग है अर्रहीक अल मख्तूम, यानी सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुनिया भर में अव्वल इनाम याफ्ता ये किताब है जो हम आपके सामने रख रहे हैं। नाज़रीन, राब्ता आलम इस्लामी मक्का मुकरमा के ज़ेर तमाम मुनक्कदा सीरत नगारी के आलमी मुकाबला में अव्वल आने वाली अरबी किताब का ये है उर्दू तर्जमा जो हम आपके सामने रख रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युस्कौना मिन रहीक़िम मख़तूम, ये लोग सरे बमोहर शराब पिलाए जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला कालल्लाहु तआला व इन तुतीऊहु ताहतदू, और अगर उसकी फर्मा बरदारी करोगे तो राह पाओगे। मस्जिद तो बना दी शब भर में ईमां की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है, बरसों में नमाजी बन न सका। क्या खूब अमीरे फैसल को सनोसी ने पैगाम दिया, तू नाम नसब का हिजाजी है पर दिल का हिजाजी बन न सका। तर आंखें तो हो जाती हैं पर क्या लज्जत इस रोने में, जब खून जिगर की आमेज़श से अश्क प्याजी बन न सका। नाज़रीन, एपिसोड नंबर 14, वी लॉग नंबर 453, सफ़ा नंबर 499, हेडिंग है शाह अम्मान के नाम खत। नाज़रीन, ये जो टॉपिक है जो ज़ेर डिस्कस है, इसका नाम है बादशाहों और उमरा के नाम खतूत। सन 6 हिजरी के आखिर में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया से वापस तशरीफ़ लाए तो आपने मुख्तलिफ बादशाहों के नाम खतूत लिखकर उन्हें इस्लाम की दावत दी। पहला खत लिखा नजाशी शाह हबश के नाम खत पहला। नाजरीन, दूसरा खत मकूकस शाह मिस्र के नाम। नाजरीन, तीसरा खत शाह फारस खुसरो परवेज़ के नाम। नाजरीन, चौथा खत कैसर शाह रोम के नाम। नाजरीन, पांचवा खत मुंजर बिन सावी के नाम। छठा खत हुजा बिन अली साहबे यमामा के नाम। सातवां हारिस बिन अबी शिमर गस्सानी हाकम दमिश्क के नाम। नाज़रीन, और ये है आठवां खत शाह अम्मान के नाम जो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। ये वो खत है जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खत शाह अम्मान जैफर और उसके भाई अबद के नाम लिखा। इन दोनों के वालिद का नाम जलंदी था। खत का मजमून ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की जानब से जलंदी के दोनों साहबजादों जैफर और अबद के नाम। उस शख्स पर सलाम जो हदायत की पैरवी करे। अम्मा बाद, मैं तुम दोनों को इस्लाम की दावत देता हूँ। इस्लाम लो, सलामत रहोगे, क्योंकि मैं तमाम इंसानों की जानब अल्लाह का रसूल हूँ, ताकि जो जिंदा है उसे अंजाम की खतरा से आगाह कर दूं और काफरीन पर कौले बरहक हो जाएगा। अगर तुम दोनों इस्लाम का इकरार कर लोगे तो तुम ही दोनों को वाली और हकम बनाऊंगा, और अगर तुम दोनों ने इस्लाम का इकरार करने से गुरेज किया तो तुम्हारी बादशाहत खत्म हो जाएगी।
تمہاری زمین پر گھوڑوں کی جلغار ہوگی اور تمہاری بادشاہ پر میری نبوت غالب آ جائے گی۔ اس خط کو لے جانے کے لیے ایلچی کی حیثیت سے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کا انتخاب عمل میں لایا۔ ان کا بیان ہے کہ میں روانہ ہو کر یمان عمان پہنچا اور عبد سے ملاقات کی۔ دونوں بھائیوں میں یہ زیادہ دور اندیش اور نرم خو تھا۔ میں نے کہا میں تمہارے پاس اور تمہارے بھائی کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایلچی بن کر آیا ہوں۔ اس نے کہا میرا بھائی عمر اور بادشاہت دونوں میں مجھ سے بڑا اور مجھ پر مقدم ہے۔ یعنی اس نے کہا میرا بھائی عمر اور بادشاہت دونوں میں مجھ سے بڑا اور مجھ پر مقدم ہے، اس لیے میں تم کو اس کے پاس بھیج دیتا ہوں، پہنچا دیتا ہوں کہ وہ تمہارا خط پڑھ لے۔ اس کے بعد اس نے کہا اچھا تم دعوت کس بات کی دیتے ہو؟ میں نے کہا ہم ایک اللہ کی طرف بلاتے ہیں جو تنہا ہے، جس کا کوئی شریک نہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ جس کی پوجا کی جاتی ہے اسے چھوڑ دو، اور یہ گواہی دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ عبد نے کہا اے عمر تم اپنی قوم کے سردار کے صاحبزادے ہو، بتاؤ تمہارے والد نے کیا کیا، کیونکہ ہمارے لیے اس کا طرز عمل لائق اتباع ہوگا۔ میں نے کہا وہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے بغیر وفات پا گئے، لیکن مجھے حسرت ہے کہ کاش انہوں نے اسلام قبول کیا ہوتا اور آپ کی تصدیق کی ہوتی۔ میں خود بھی انہی کی رائے پر تھا، لیکن اللہ نے مجھے اسلام کی دعوت دے دی۔ عبد نے کہا تم نے کب ان کی پیروی کی؟ میں نے کہا ابھی جلد ہی۔ اس نے دریافت کیا تم کس جگہ اسلام لائے؟ میں نے کہا نجاشی کے پاس، اور بتلایا کہ نجاشی بھی مسلمان ہو چکا ہے۔ عبد نے پوچھا اس کی قوم نے اس کی بادشاہت کا کیا کیا؟ میں نے کہا اسے برقرار رکھا اور اس کی پیروی کی۔ اس نے کہا اسقفوں اور راہبروں نے بھی اس کی پیروی کی۔ میں نے کہا ہاں۔ عبد نے کہا اے عمر دیکھو کیا کہہ رہے ہو، کیونکہ آدمی کی کوئی بھی خصلت جھوٹ سے زیادہ رسوا کن نہیں ہے۔ میں نے کہا میں جھوٹ نہیں کہہ رہا اور نہ ہم اسے حلال سمجھتے ہیں۔ عبد نے کہا میں سمجھتا ہوں ہر کل کو نجاشی کے اسلام لانے کا علم نہیں۔ میں نے کہا کیوں نہیں؟ عبد نے کہا تمہیں یہ بات کیسے معلوم؟ ناظرین یہ گفتگو چل رہی ہے، کچھ حصہ اس کا بچ گیا ہے، انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے یہ گفتگو نیکسٹ ولاگ کی صورت میں۔ یہ ولاگ ہمارا یہاں مکمل ہوتا ہے۔ تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا، اس زمین میں ہوا آسمان میں ہوا، کیا عرب کیا عجب سب ہے زیر نگیں، اے رسول امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بصدق و یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے، اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین، بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، سید الاولین سید الآخرین۔
تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔